ایک स्नाइपर की सनसनीखेज दास्तान जो तन्हा दुश्मन की फौजों से नबरदाज़मा रहा आपके लिए पेश खिदमत है। की तरफ जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। मैं अपने कमरे में पहुंचा तो सरदार और लीज़मोना को महवे गुफ्तगू पाया। मैंने मशवरे के अंदाज में कहा, मेरा ख्याल है घंटा डेढ़ घंटा आराम कर लिया जाए। लीज़ोना खुशदिली से बोली, सही कहा भाई, और फिर दोनों से मुसाफा करके वो बाहर निकल गई। जेनिफर सुबह नाश्ते की मेज पर ही मुझे अलविदा कहकर चली गई थी, बकौल उसके कि वो मुझे जाते हुए नहीं देख सकती थी। लीज़ोना और उसके साथी की फ्लाइट हमसे बात थी। वो हमारे पास बैठी गपशप करती रही। हम अपना सामान पैक करके बाहर लॉन में बैठे धूप से लुत्फानंदोज हो रहे थे। बातों बातों में जेनिफर का जिक्र हुआ और वो मुस्कुरा कर पूछने लगी, भाई एक बात कहूँ, खफा तो नहीं हो गए? मैंने नफी में सर हिलाया, बिल्कुल भी नहीं। बोली, कल जेनिफर तुम्हें किस बात पर राजी करने की कोशिश कर रही थी? मैंने हैरानी से पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? बोली, कल रात को जब मैं अपने कमरे में लौटी तो वो किसी से फोन पर कह रही थी कि वो नहीं मान रहा। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है। मैं जान गई कि मौजूए गुफ्तगू तुम्हारी जात है। एक तलखी सी मेरे अंदर घुल गई थी। वो गुज़श्ता रात भी मेरे साथ मोहब्बत का ड्रामा करती रही थी। यकीनन इसके पसे पर्दा कर्नल स्कॉट की हिदायत होगी। उसे किराए का एक ऐसा कातिल चाहिए था कि जिसका निशाना बेखता हो और जिसके पकड़े जाने की सूरत में उसे किसी इल्जाम का सामना भी न करना पड़े। मैं आहिस्ता से बोला, वो मुझे रोकने की कोशिश कर रही थी। उसने पुरख्याल अंदाज में सर हिलाया। तो मेरा शक दुरुस्त था। खामोश बैठा सरदार मुझसे मुखातिब हुआ, तुमने मुझे तो ये बात नहीं बताई। मैंने उसकी बात पर कान धरे बगैर लीज़ोना को कहा, कौन सा शक? वो बोली, यही कि उस दिन न्यूयॉर्क में जो अहम शख्स 2 किलोमीटर दूर से निशाना बनाया गया उसके पसे पर्दा तुम्हारा हाथ है। मैंने एतराफ करने में हर्ज नहीं समझा था। मैंने कहा, हाँ ये सच है। वो संजीदा हो गई, वैसे तुमसे इस बेवकूफी की तवक्को नहीं थी। मैंने कहा, ऐसा तुम इसलिए कह रही हो कि तुम असल बात से नावाकिफ हो। वो बोली, ऐसी भी क्या मजबूरियां पड़ी थी? जवाबन मैंने मुख्तसर अल्फाज में सारी कहानी सुना दी। वो बोली, और तुम लोगों ने मुझे इस बात से बेखबर रखा। उसकी शाकी नजरों का महवर सरदार की जात थी। सरदार उससे नजरें चुरा कर नीचे देखने लगा। मैंने कहा, उससे मैंने मना किया था। वो अफसरदा हो गई थी, क्या मुझ पर एतबार नहीं था? मैंने कहा, नहीं, बल्कि तुम पर कोई आंच आती नहीं देख सकते थे। एक गहरा सांस लेते हुए उसने खफगी को दूर झटका। बहरहाल मैं इस सिलसिले में तुम्हारी अच्छी रहनुमाई कर सकती थी। मैंने कहा, हाँ, मगर उन्होंने कोई दूसरी सूरत छोड़ी ही नहीं थी। उसने सरदार की पीठ में मुक्का मारा और हंसी, अरे तुमने मुंह क्यों लटका लिया है? मैं भला तुमसे खफा हो सकती हूँ? और वो भी अलविदा होते वक्त। सरदार फीकी मुस्कुराहट से बोला, मैं माजरत खा हूँ। उसी वक्त मान जिनली भी लीज़ोना को ढूंढता हुआ वहां आन पहुंचा था। हेलो दोस्तों कहकर वो वहीं बैठ गया। हमें मजबूरन मौजूए गुफ्तगू बदलना पड़ा और फिर हमारे जाने का वक्त आन पहुंचा। लीज़ोना हमारी मौजूदगी की परवाह किए बगैर सरदार से लिपट कर रो पड़ी थी। खुद सरदार भी आबदीदा हो गया था। उसने सिसकते हुए पूछा, भूल तो नहीं जाओगे? पता नहीं कहकर सरदार ने अपना बैग उठाया और हमें ले जाने वाली कार की जाने बढ़ गया। अब चनारे बेगम की मोहब्बत में धड़कते दिल में किसी और का नाम भी शामिल हो गया था। मैंने लीज़ोना और मानजिन ली से मुसाफा किया और सरदार के पीछे चल पड़ा। कार में बैठकर उसने सीट के साथ टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। मैं उसकी कैफियत समझ सकता था। मौत से नजरें मिलाने वाला सच्चा और खरा इंसान उस वक्त लीज़ोना को देखने का हौसला अपने अंदर मफकूद पा रहा था। कार चल पड़ी। लीज़ोना हाथ लहराती रही, मगर मैंने भी कार से हाथ निकाल कर उन्हें खुदा हाफिज कहा, मगर सरदार आंखें बंद किए बैठा था। हम पाकिस्तान में सपहर ढले उतरे थे। सरदार ने पूछा, अब क्या करें? यूनिट रिपोर्ट करें या घर का चक्कर लगा लें? मैंने जवाबन कहा कि मेरा तो ख्याल है कि हमारे घर इतनी दूर नहीं है। तुमने मर्दान जाना है और मैंने तलागंग, तो क्यों ना आज की रात घर गुजारें? सुबह 11-12 बजे तक रावलपिंडी पहुंच जाना, यूनिट चले जाएंगे और यूं भी हमारे अगले चंद दिन इंटरव्यू वगैरह में ही गुजरेंगे। शायद हफ्ता एक मजीद छुट्टी मिलने में भी लग जाए। सरदार बखुशी तैयार हो गया। ठीक है। हमने अगले दिन 12 बजे पीर वधाई अड्डे में मिलने का प्रोग्राम तय किया और अपनी अपनी राह चल पड़े। मेरे पास काफी रकम मौजूद थी। मैं एयरपोर्ट से टैक्सी करा के सदर बाजार पहुंचा और माहीन और अबू जान के लिए तहाइफ खरीदने लगा। शाम की अजान मुझे वहीं हो गई थी। दोबारा टैक्सी करा के मैं पीर वधाई मोड़ तक पहुंचा और तलागंग जाने वाली वैगन में बैठ गया। रात के 9 बज रहे थे जब मैं तलागंग अड्डे पर उतरा। सर्दियों का मौसम था, इसलिए वीरानी का आलम नजर आया। वहां से मेरे गांव का फासला 5 किलोमीटर से ज्यादा नहीं था। मैं उमूमन पैदल ही घर चला जाता था। उस दिन मैंने एक टैक्सी वाले से बात की। किराए से 4-5 गुना ज्यादा पैसे लेकर वो मेरे साथ जाने पर आमादा हो गया। मुझे घर के सामने उतार कर उसने किराया वसूल किया और वापस मुड़ गया।
اس کے جاتے ہی میں نے دستک دینے کے لیے ہاتھ اٹھایا، مگر پھر ابو جان کو بے آرام کرنا مجھے مناسب نہ لگا کہ دروازہ کھولنے انہوں نے ہی آنا تھا۔ بیگ کندھے سے اتار کر میں نے نیچے زمین پر رکھا اور اچھل کر دیوار پر چڑھ گیا۔ دوسری جانب آہستگی سے اتر کر میں نے دروازہ کھول کر اپنے دونوں بیگ اٹھائے اور دروازہ کنڈی لگا کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ صحن میں اندھیرا تھا، البتہ برآمدے کے اندر چلنے والے انرجی سیور کی روشنی نے صحن میں بھی اچھا خاصا اجالا کر رکھا تھا۔ اپنے کمرے کے سامنے پہنچ کر میں رکا۔ دروازے کی درز سے جھلکنے والی روشنی نے مجھے حیران کر دیا تھا، کیونکہ ماہین لائٹ بجھا کر سونے کی عادی تھی۔ میں دروازے پر دستک دینے ہی لگا تھا کہ اچانک میرے کانوں میں ماہین کی ہنسی گونجی، اور پھر جواباً ایک مردانہ آواز نے میرے کانوں میں زہر انڈیلا۔ میں بالکل سن ہو گیا۔ اس وقت ماہین کے کمرے میں کسی غیر مرد کی موجودگی۔ میرا دل ناخوشگوار انداز میں دھڑکنے لگا۔ قریب ہو کر میں نے دروازے سے کان لگائے۔ مرد کہہ رہا تھا، اتنی جلدی تو میں جانے والا نہیں۔ ماہین کی جذبات میں ڈوبی آواز سنی، جانو تمہارا تو دل ہی نہیں بھرتا، اور مجھے اپنی ٹانگوں پر کھڑا رہنا دشوار ہو گیا۔ اس مرد کی آواز آئی، میری پیاری ماہی کی صورت ہی ایسی ہے کہ ساری زندگی دیکھنے سے بھی دل نہ بھرے۔ وہ بولی، تو پھر کوئی کام دھندا کرو نا، تاکہ میں اس مصیبت سے طلاق لے کر ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں۔ وہ بولا، کام دھندا بھی کر لوں گا، تھوڑا صبر تو کرو۔ اس نے بات ختم کرتے ہوئے جانے کیا حرکت کی تھی کہ ماہین کی تیز سسکی ابھری اور پھر کسی کو تھپڑ مارنے جیسی آواز ابھری۔ اس کے ساتھ ماہین کی آواز آئی، کتنی بار منع کیا ہے کہ شرارت نہ کیا کرو۔ وہ کمینگی سے ہنسا، تم بھی مجھے کام دھندے کا نہ کہا کرو۔ اس کی آواز مجھے جانی پہچانی لگی تھی۔ ماہین نے ناراضی بھری آواز میں پوچھا، تو کیا مجھے پانے کے لیے تم اتنا نہیں کر سکتے؟ اس نے قہقہ لگایا، واہ جی واہ، تمہیں پانے کے لیے اب مزدوری شروع کر دوں؟ اور میں نے پہچان لیا، وہ اس کا چچا زاد طاہر تھا۔ جانے کتنے عرصے سے یہ کھیل کھیلا جا رہا تھا، اور جہاں تک میرا اندازہ تھا وہ ابو جان کو نیند کی گولیاں کھلا دیتے تھے۔ ماہین نے مشورہ دیا، تو کوئی نوکری شروع کر دو۔ بولا، نوکری وغیرہ تو مجھ سے نہیں ہونے والی، البتہ کوئی کاروبار شروع کرنے کا ارادہ ہے۔ تم کچھ رقم کا بندوبست کرو نا۔ وہ بولی، میں کہاں سے رقم کا بندوبست کروں؟ مجھے ذیشان اتنے پیسے تھوڑی دیتا ہے کہ اس سے کوئی کاروبار ہو سکے۔ وہ بولا، اتنے زیورات جو پڑے ہیں تمہارے پاس، ان کا کیا کرو گی؟ وہ بولی، ذیشان پوچھے گا نہیں کہ زیورات کہاں گئے؟ طاہر نے کہا، کر لینا کوئی بہانہ، اور اس کے ساتھ محبت کے اظہار کی حیوانی آوازیں میرے کانوں میں پڑی۔ ماہین نیم رضامندی سے بولی، اچھا اب جاؤ نا، میں اس بارے میں کچھ سوچتی ہوں۔ طاہر کی جذبات سے بوجھل آواز آئی، بس تھوڑی دیر اور، تم بھی نہ۔ ماہین کی آواز میں بھی سپردگی کا اندیا تھا۔ اس سے زیادہ بکواس سننے کی مجھ میں تاب نہیں تھی۔ میں نے دروازے کو دھکا دیا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ یوں بھی انہیں کسی کا ڈر خوف نہیں تھا کہ وہ دروازہ کنڈی کرتے۔ گھر میں موجود اکیلا بوڑھا کسی نامعلوم نشے کے زیر اثر تھا۔ میں دندناتا ہوا اندر داخل ہوا۔ مجھے دیکھ کر دونوں کا رنگ فق ہو گیا۔ ماہین تو گویا کاٹو تو بدن میں لہو نہیں کی زندہ مثال لگ رہی تھی۔ طاہر ایک جھٹکے سے اٹھا اور جلدی جلدی کپڑے پہننے لگا۔ اسے دیکھ کر ماہین کو بھی اپنی بے لباسی کا احساس ہوا۔ وہ بھی اٹھ کر کپڑے ڈالنے لگی۔ میں طنزیہ لہجے میں بولا، تمہیں کیا ضرورت ہے کپڑے ڈالنے کی؟ ایک تمہارا شوہر ہے اور دوسرا، اس سے ویسے کچھ چھپا نہیں۔ کپڑے پہنتے ہی طاہر نے گفتگو کی ابتدا کی، ہم بات چیت سے یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ میں نے حیرانی ظاہر کی، کون سا مسئلہ؟ وہ بولا، یہی مسئلہ، آپ بس درگزر کریں۔ میں نے ان دونوں کو مخاطب کر کے پوچھا، ویسے اس حالت میں اگر ایک شوہر اپنی بیوی کو پکڑ لے تو کیا وہ بیوی اور اس کے آشنا کو قتل کرنے کا حق نہیں رکھتا؟ ماہین تھر تھر کانپنے لگی، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ طاہر کی ٹانگیں بھی لرزنے لگی تھیں، ہم آئندہ ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ میں نے منہ بنا کر کہا، تمہیں مار کر ہاتھ ہی گندے ہوں گے، اور ماروں بھی کس لیے جب میری عزت کو ہی اپنی عزت کا پاس رکھنا نہیں آیا۔ ماہین نے شرمندگی سے سر کو جھکا لیا تھا۔ ویسے تمہیں کس چیز کی کمی دی تھی میں نے؟ اور اگر تمہیں میں پسند نہیں تھا تو تم مجھے بتا دیتی، میں نے کون سا زبردستی کرنا تھی؟ اس نے سسکی بھر کر کہا، میں بہک گئی تھی۔ میں نے کہا، یہ بھی خوب ہے، میں امریکہ میں خود کو تمہاری امانت سمجھ کر غیر عورتوں سے دور رکھتا رہا اور تم یہاں بہک گئیں۔ خیر، اپنے اپنے ظرف کی بات ہے، پلیز ذیشان مجھے ایک موقع دے دو۔ اس نے بھاگ کر میرے قدموں سے لپٹنے کی کوشش کی۔ میں نے دھکا دے کر اسے پیچھے گراتے ہوئے کہا، میرا عورت ذات سے اعتماد اٹھ گیا ہے، اور پاگل تم اپنا رونا رو رہی ہو۔ بہرحال تم جاؤ، تم آزاد ہو، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، اور اگلے 5 منٹ میں تم دونوں یہاں سے غائب نہ ہوئے تو شاید تمہیں قتل نہ کرنے کے فیصلے میں مجھے ترمیم کرنا پڑے۔ طاہر نے گھبراتے ہوئے کہا، چلو ماہین۔ وہ لرزتی کانپتی کھڑی ہو گئی۔ طاہر نے بستر سے اس کی گرم چادر اٹھا کر اسے پکڑائی اور وہ دونوں گھر سے باہر نکل گئے۔ گلی کا دروازہ بند کر کے میں اپنے کمرے میں آیا۔ ماہین کی چارپائی سے مجھے گھن آ رہی تھی۔ بڑی پیٹی سے میں نے اپنا کمبل نکالا اور بستر پر لیٹ گیا۔ آن کی آن میں میری دنیا تباہ و برباد ہو گئی تھی۔ میں جینیفر کی چال بازیوں اور مکاریوں پر شاکی رہا تھا۔ ماہین تو اس سے بھی 100 قدم آگے نکلی تھی۔ آج تک وہ مجھ سے جھوٹی محبت جتاتی رہی تھی۔ اس کے گزشتہ رویے کو یاد کر کے میری آنکھیں نم ہونے لگی۔ اس کے ناز نخرے، اس کی ادائیں، اس کا لاڈ بھرا انداز، میری آمد پر اس کی آنکھوں میں جھلملاتے قوس و قزح کے رنگ، وہ روٹھنا، وہ منانا، کیا وہ سب جھوٹ تھا؟
सब धोखा फरेब था। मेरे दिल में औरत जात की नफरत उभरने लगी थी। मुझे अपना स्कूल का उस्ताद हमीदुल्ला याद आ गया। वो हमेशा औरत जात की बुराइयों पर माइल रहता था। ये मक्कार, चालबाज और फरेबी होती हैं। खबरदार कभी औरत पर एतबार करने की कोशिश न करना। हालांकि तमाम औरतें ऐसी नहीं होती, लेकिन औरत के बारे में बातचीत करते हुए उसकी गुफ्तगू का इख्तितामी फिक्रा यही हुआ करता था। उस वक्त हम में इतनी समझ नहीं थी कि उस्ताद की बातों को परख सकते, और फिर स्कूल के बाद कभी किसी ने ऐसा कुछ कहा ही नहीं था। माहीन से शादी के बाद तो उस्ताद हमीदुल्ला की बातें यूं भी भूल गई थी। आज बहुत अरसे बाद जब ठोकर लगी तो अपना उस्ताद भी याद आ गया। वो चंद साल पहले फौत हो गया था, वरना मैं अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाकर उसके तजुर्बात को जरूर खिराज तहसीन पेश करता। अचानक मुझे लगा कि मैंने उन दोनों को जिंदा छोड़कर बेगैरती का सबूत दिया है, मगर फिर मैं खुद को समझाने लगा कि उन्हें कत्ल करके भी मुझे क्या हासिल हो जाता, और देखा जाता तो वो एक तरह से मेरे लिए कत्ल हो चुकी थी। सुबह की अजान तक मैं यूं ही अजियतनाक सोचों में घिरा रहा, और फिर अजान की आवाज सुनते ही गुस्ल खाने में घुस गया। वुजू करके मैं अब्बू जान के कमरे की तरफ बढ़ा। लाइट जलाने पर वो मुझे बेसुध लेटे नजर आए। हालांकि वो हल्की सी आवाज सुनकर जाग जाया करते थे। मैंने उनके पांव को हाथ लगाया और फिर उनकी टांगे दबाने लगा। थोड़ी देर के बाद उनकी आंखों में जुम्बिश हुई और उन्होंने आंखें खोल दी। अरे ज़ीशान बेटा। वो सर झटक कर गुनूदगी भगाते हुए उठ बैठे। तुम कब पहुंचे? मैंने कहा बस थोड़ी ही देर हुई है अब्बू जान। आप उठें, जमात निकल जाएगी। वो बोले हाँ बस अब तो उठ गया हूँ। आज कम वक्त नींद ने कुछ ज्यादा ही असर दिखाया है। उन्हें जगाकर मैं मस्जिद की तरफ बढ़ गया। वापसी पर हम इकट्ठे ही आए। घर में दाखिल होते ही उन्होंने माहीन को आवाज दी, माहीन बेटा चाय तो ले आओ। मैंने कहा बैठे अब्बू जान, मैं बनाता हूँ। वो बोले माहीन बेटी को बनाने दो यार, तुम जरा अमरीका का हाल अहवाल सुनाओ। मैं आहिस्ता से बोला वो चली गई है अब्बू जान। अब्बू जान शिश्तर रह गए थे। चली गई है? मगर कहाँ? क्यों? मैंने कहा मैं चाय बना कर लाता हूँ, फिर बात करते हैं। अब्बू जान परेशानी से बोले छोड़ो चाय को, माहीन क्यों चली गई है? मैंने कहा वो यहाँ रहना नहीं चाहती थी। वो बोले ये भला क्या बात हुई? मेरी मोहम्मल बात भला कब उन्हें मुतमईन कर सकती थी? मैंने कहा अब्बू जान आप इतनी गहरी नींद सोने के आदी तो नहीं थे, फिर आज आपको क्या हुआ था? वो बोले इसमें मेरी नींद कहाँ से? अब्बू जान ने फिक्रा मुकम्मल करने की बजाय मेरी तरफ देखा और फिर सोचते हुए बोले ऐसा हफ्ते में एक आध बार हो जाता है, मगर वो तो ऐसी नहीं थी। अब्बू जान बगैर मेरे बताए बात की तह तक पहुंच गए थे। मैंने कहा मैं भी किसी के कहने पर उसे ऐसा न समझता, मगर आंखों देखा छुटलाना नामुमकिन है। ये कहकर मैं बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गया। जब चाय बनाकर लौटा तो अब्बू जान किसी गहरी सोच में थे। शायद उन्हें यकीन करने में दुश्वारी हो रही थी। मैंने कहा चाय लें अब्बू जान। मैंने प्याली उनकी जानी बढ़ाई जो उन्होंने खामोशी से थाम ली। हमने खामोशी से चाय पी, गोया हमारे पास कहने को कुछ बाकी नहीं बचा था। उस वक्त मैं बर्तन बावर्ची खाने में रखने जा रहा था जब दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। चचा हशमत अली अपने दोनों बेटों असगर और अशगर के हमरा दरवाजे पर खड़ा कीना तोज नजरों से मुझे घूर रहा था। वो अबू जान के मामू का साला था, मेरा साबिका ससुर और माहीन का बाप। मैं उसे हमेशा चचा जान कहकर बुलाता था। मैं दरवाजे से एक तरफ हो गया, आए चचा जान। वो अंदर दाखिल होता गुस्सीले लहजे में बोला तुमने अच्छा नहीं किया ज़ीशान। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि तुमने आधी रात को मेरी बेटी को तलाक देकर घर से निकाल दिया है। उसकी बुलंद आवाज सुनकर अब्बू जान भी कमरे से बाहर निकल आए। उन्हें देखकर हशमत उनकी तरफ कदम बढ़ाता हुआ बोला और भाई हैदर अली, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। जवाबन अब्बू जान खामोश रहे। अब भला ये क्या बात हुई कि बीवी तबीयत खराब होने की वजह से शौहर को गर्म खाना न दे और शौहर आधी रात को उसे तलाक देकर घर से निकाल दे। गुस्सा इंसान से बहुत कुछ करवा देता है भाई साहब। बहरहाल कमान से निकला तीर और बीवी को दिए तलाक के 3 लफ्ज वापस नहीं आ सकते। मुझे कुछ कहता न देखकर अबू जान ने भी असल बात से पर्दा उठाना मुनासिब न समझा। चचा हशमत अली का गुस्सा आसमान को छू रहा था। वैसे शर्म और हया और गैरत भी कोई चीज होती है ज़ीशान मियां। मेरा तो दिल कर रहा है कि तुम्हें मर्दानगी का मजा चखाऊं, मगर बेगैरत आदमी की पिटाई से भी कुछ हासिल होने की तवक्को नहीं है। मैं खामोशी से उसकी बातें सुनता रहा। मैं चाहता तो असल बात बताकर उसे शर्मिंदा कर सकता था, मगर एक बाप के लिए बेटी की तलाक का सदमा ही काफी था। अगर वो उसकी बेराह रवी का सुनता तो शायद किसी से नजरें मिलाने के काबिल न रहता। हशमत भाई गुस्सा थूकें और आए बैठें। अबू जान नर्म तबीयत के मालिक थे, झगड़े फसाद से उनकी जान जाती थी। हशमत अली तंजिया लहजे में बोला बैठना और इस घर में मैं जहाँ थूकना गवारा नहीं करूंगा, और इस वक्त मैं तुम लोगों से बातचीत करने नहीं आया, अपनी बेटी का सामान समेटने आया हूँ। ये कहकर वो खामोश खड़े बेटों को मुखातिब हुआ, चलो भाई सामान समेटो बहन का। वो दोनों नथने फैलाए मेरे कमरे की तरफ बढ़े। खुद हशमत चचा भी उनके पीछे चल पड़े। उन्होंने हमसे पूछने की जहमत ही गवारा नहीं की थी कि आया कोई हमारा सामान भी कमरे में मौजूद है या नहीं। असगर और अशगर सामान कमरे से निकाल कर सहन में रखने लगे। अचानक हशमत अली कमरे से बाहर निकला। उसने हाथ में बटवा पकड़ा हुआ था। मैंने उसके चेहरे की तरफ निगाह दौड़ाई। वहाँ गुस्से और गजबनाकी की जगह नदामत और शर्मिंदगी भरे असरात थे। करीब आकर उसने मेरे कंधों पर हाथ रखे और फिर सिसकियां भरते हुए मुझसे लिपट गया। मुझे माफ कर देना बेटा, मैं गलती पर था। मैं उसकी बात सुनकर हैरान रह गया। जाने उसके हाथ क्या लगा था कि एकदम उसकी हालत तब्दील हो गई थी। मैंने आहिस्ता से पूछा, चचा जान खैर तो है ना, क्या हुआ?
وہ بولا تمہیں دونوں کو مار دینا چاہیے تھا بیٹا۔ تھوڑی دیر پہلے والا حشمت کہیں غائب ہو گیا تھا۔ میں نے کہا تو کیا ہوتا چچا، اب بھی وہ میرے لیے تو مر ہی گئی ہے نا۔ وہ بولے اس طاہر کی گردن تو میں اتاروں گا۔ چچا نے بٹوا کھول کر میرے سامنے کیا۔ وہ طاہر کا بٹوا تھا جو وہ غلطی سے ماہین کے بستر پر چھوڑ گیا تھا۔ اس میں اس نے ماہین کی تصویر بھی رکھی ہوئی تھی، اس کے علاوہ اس کی اپنی تصویر اور شناختی کارڈ وغیرہ بھی تھا۔ میں نے کہا کوئی ضرورت نہیں چچا، 2 بول پڑوا کر اس کے ساتھ رخصت کر دو۔ اگر وہ ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہیں تو انہیں اکٹھے زندگی گزارنے کا حق ہے۔ گو ان کا طریقہ غلط تھا مگر مطالبہ تو غلط نہیں ہے۔ وہ بولے اگر مجھے اس بے غیرت کا بٹوا نہ ملتا تو کیا تم یوں ہی ہمیشہ میرے اور میرے بیٹوں کے ہاتھوں متون ہوتے رہتے؟ میں نے کہا ہم نے کون سا ایک گھر میں رہنا ہے چچا، میں نے پھیکی مسکراہٹ سے کہا۔ یوں بھی اگر وہ اپنے گناہ پر پردہ ڈالنا چاہتی تھی تو مجھے اس کی پردہ دری کرنے سے کیا حاصل ہوتا؟ چچا حشمت ابو جان کو مخاطب ہوا، میں آپ سے بھی شرمندہ ہوں حیدر بھائی۔ ابو نے اسے تسلی دی، اچھا چھوڑو، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ حشمت اپنے بیٹوں کو مخاطب ہوا، بیٹا یہ سامان واپس رکھ دو۔ میں نے جلدی سے کہا نہیں چچا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اور معاف کرنا یہ سامان آپ کا نہیں، آپ کی بیٹی کی ملکیت ہے۔ پہلے تو اس نے سختی سے انکار کر دیا مگر پھر ابو جان اور میرے سمجھانے پر وہ سامان لے جانے پر راضی ہو گیا۔ انہوں نے اپنی ٹریکٹر ٹرالی ساتھ لائی تھی۔ اصغر اور اشغر کو بھی اصل بات کی بھنک پڑ گئی تھی، وہ دونوں مجھ سے نظر نہیں ملا پا رہے تھے۔ میں نے ماہین کا سارا زیور جو وہ اپنے گھر سے لائی تھی یا اسے ہم نے دیا تھا ان کے حوالے کر دیا۔ جب وہ جانے لگے تو میں نے ایک دن پہلے خریدے ہوئے تحائف بھی یہ کہہ کر ان کے حوالے کر دیے کہ میرے یہ کس کام کے، چلو جس کے لیے خریدے ہیں وہی استعمال کر لے۔ غضبناک اور طیش کی حالت میں آنے والے میرا سسر اور سالے ندامت اور خفت بھرے آنسو بہاتے ہوئے رخصت ہوئے۔ ان کے جانے کے تھوڑی دیر بعد میں بھی ابو جان سے اجازت لے کر راولپنڈی روانہ ہو گیا۔ سردار مجھ سے پہلے پہنچ گیا تھا، اس نے مجھ سے گھر کی خیریت پوچھی۔ جواباً میں نے الحمدللہ کہہ کر اصل بات بتانے سے گریز کیا۔ یوں بھی ایک مسلمان کے لیے اللہ پاک کا شکر تو ہر وقت بنتا ہے، مگر ایک انسان کی فطرت عجیب قسم کی ہے، لاکھوں کروڑوں نعمتیں وصول کر کے ایک تکلیف پر رب کریم کی ناشکری پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ یونٹ میں ہمیں پرجوش طریقے سے خوش آمدید کہا گیا تھا، خاص کر میری بہت پذیرائی ہوئی تھی۔ 2-3 دن کے بعد ہمیں 10 دن کی چھٹی مل گئی۔ میرے گھر جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، میں گھر جانے کی بجائے سوا بھی چلا گیا۔ استاد عمر دراز مجھے بہت محبت سے ملا تھا، میں ان کے ساتھ صحن میں بچھی چارپائی پر بیٹھ کر امریکہ میں گزرے شب و روز دہرانے لگا۔ ساری تفصیل سننے کے بعد اس نے میری تعریف کرنے کی بجائے پوچھا، ذیشان بیٹا تم پریشان اور افسردہ کیوں ہو؟ میں نے نفی میں سر ہلایا، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ وہ ہنسا، تمہارا مطلب ہے میری آنکھیں دھوکہ کھا رہی ہیں؟ میں نے کہا چھوڑیں سر، دکھ کے بادل برسنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ وہ میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہنے لگا، ضروری نہیں کہ آنسو روکنے والا غم چھپانے میں بھی کامیاب ہو جائے۔ میں نے کہا سر مجھے گزرے غموں کو یاد کرنا مناسب معلوم نہیں ہوتا۔ وہ بولے غم بانٹنے سے ہلکا ہو جاتا ہے بیٹے۔ میں نے صاف گوئی سے کہا کچھ غموں کے تذکرے پر غیرت آمادہ نہیں ہوتی۔ بولے عورت کا غم ہمیشہ مرد کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ وہ جہاں دیدہ شخص بغیر میرے بتائے حقیقت کے قریب پہنچ گیا تھا، لیکن یاد رکھنا بیٹے، کمزوری نہیں دکھانا، تم سے زیادہ نقصان اس کا ہوا ہے۔ اس نے ایک مخلص ساتھی گنوا دیا ہے، جبکہ تمہاری جان ایک دغاباز اور مطلبی سے چھوٹ گئی ہے۔ استاد عمر دراز کی بات سن کر میرے دل پر چھائے غم کے بادل ایک دم ہٹ گئے تھے۔ صحیح فرمایا سر، میرے ہونٹوں پر تبسم ظاہر ہوا، اس طرح تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ بولے اچھا اب اصل بات بتاؤ کون تھی؟ میں نے کہا میری بیوی نے طلاق لے لی ہے سر۔ وہ بولے اچھا کیا اس نے خود طلاق لے لی، ورنہ ایسی عورتوں کو طلاق دینے پڑ جاتی ہے۔ میں نے کہا یہی تو غم ہے۔ میں ایک بار پھر اداس ہو گیا تھا۔ وہ بولے اوہ چلو یہ بھی بہتر ہوا کہ جوانی میں ہی تمہیں اس کی اصلیت معلوم ہو گئی، ورنہ اولاد ہو جانے کی صورت میں تمہیں فیصلہ کرنے میں مشکل پیش آتی۔ میں نے کہا اچھا سر چھوڑیں اس موضوع کو، آپ نے میری کارکردگی پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ وہ بولے وہ تو میں نے پہلے دن سے بتا دیا تھا کہ تم میرا ریکارڈ توڑ دو گے، اور وہی ہوا۔ میں بس 600-700 میٹر تک ہدف کو نشانہ بناتا رہا اور تم 1900 میٹر تک پہنچ گئے۔ میں نے کہا یہ تو خیر آپ زیادتی کر رہے ہیں، 1900 میٹر سے میں نے اس ہتھیار سے ہدف کو نشانہ بنایا ہے جس کی کارگر رینج 2000 میٹر ہے، جبکہ آپ نے 700 میٹر پر G3 سے ہدف کو نشانہ بنایا تھا جس کی کارگر رینج ٹیلیسکوپ سائٹ لگا کر بھی 600 میٹر بنتی ہے۔ وہ بولے یہ بھی تو دیکھو نا کہ میری شہرت پاکستان تک محدود رہی اور تم جانے کتنے ممالک کے سنائپرز کو پچھاڑ آئے ہو۔ استاد عمر دراز سنائپنگ کے فن کی طرح باتوں میں بھی ماہر تھا۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا آپ کردار کی طرح گفتار کے بھی غازی ہیں۔ انہوں نے شفقت سے کہا بس ہر فرما بردار شاگرد کی طرح تم اپنے استاد ہارتے نہیں دیکھ سکتے۔ شام کی اذان ہو رہی تھی، میرا خیال ہے وضو مسجد میں کرنا بہتر رہے گا۔ میں نے اس بحث سے جان چھڑاتے ہوئے مشورہ دیا۔ وہ سر ہلاتے ہوئے کھڑے ہو گئے، ہاں مناسب ہے۔ اگلا دن ہم نے استاد عمر دراز کے گھر گپ شپ میں گزارا۔ ان کے چند دوست بھی آ گئے تھے، خوب محفل جمی رہی۔ اب اتنی پشتو تو مجھے بھی آ گئی تھی کہ ان کی بات چیت سمجھ لیتا، البتہ میں خود مکمل طور پر بول نہیں پاتا تھا۔
उस दिन दोपहर को मैंने उस्ताद उमर दराज से इजाजत चाही। वो गले मिलते हुए शफकत से बोले, बेटा आते जाते रहा करो। मैंने कहा, जी सर, ये कोई बताने की बात तो नहीं है ना। उन्होंने शरारती लहजे में कहा, और अगर शादी का इरादा हो तो जरूर बता देना, ऐसी दुल्हन ढूंढ कर दूंगा कि तुम्हारी सोच से भी मावरा होगी। मैंने कहा, सर अगर हकीकत कहूँ तो मुझे औरत जात से नफरत हो गई है, इतनी नफरत जिसकी बाबत आप सोच भी नहीं सकते। वरना अमेरिका में भी एक अपनी झूठी मोहब्बत के दावे लेकर मेरे पीछे पड़ गई थी। बाद में पता चला कि उसके ये दावे फकत मुझे अमेरिका का गुलाम बनाने की नीयत से थे। अब तो औरत के बारे में मेरे तजुर्बात और मुशाहिदात का निचोड़ यही है जो कि हमारे स्कूल के उस्ताद मोहतरम हमीदुल्लाह जान साहब कहा करते थे कि बेशक सांप पर एतबार कर लो, औरत पर न करना। उस्ताद उमर दराज ने मुझे समझाने की कोशिश की, बेटा इसे शिद्दत पसंदी और तशद्दुद कहते हैं। मैंने कहा, आप सही फरमा रहे हैं सर, मगर कभी कभी यकीन की सबसे ऊंची सीढ़ी से इतने जोर का धक्का लगता है कि इंसान के सारे नजरियात तब्दील हो जाते हैं और वो चाहकर भी किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। वो बोले, तुम जुज को कुल पर मंतबक कर रहे हो। उनकी कोशिश जारी रही। मैंने कहा, मेरा कुल तो वही थी सर। वो बोले, मैं उम्मीद करता हूँ कोई तो ऐसी होगी जो तुम्हारे दिल से औरत जात के बारे में ये बदगुमानी दूर कर देगी। मैंने कहा, सर अपना ख्याल रखिएगा, आपकी दुआओं की हमेशा जरूरत रहेगी। उनकी बात का जवाब न देकर मैंने अपना मतमय नजर उन तक पहुंचा दिया था। ठीक है बेटा, अल्लाह पाक तुम्हें सुखी रखे। वही जात बाबरकत ही तुम्हारे जहन से ये गलत सोच निकाल सकती है। अल्लाह हाफिज सर। मैंने अलविदाई मुसाफा करते हुए उनके दोनों हाथों को बोसा दिया और वहां से निकल आया। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें।